लाहौर में दाता दरबार के करीब सीवरेज में मां बेटी के गिरने का वाकया। 10 माह की बच्ची की लाश 15 घंटे बाद भी ना मिल सकी। मां बेटी सीवरेज के पानी में कई घंटे बहती रहीं। मां की लाश 4 किलोमीटर दूर आउटफॉल रोड से मिली। बेटी की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। मुतासरा फैमिली शदीद कर्ब का शिकार है। पुलिस के रवैये से नाला खानदान के अफराद का कहना है कि मैनहोल खुला था, रात के अंधेरे में पता न चल सका। हमें समझ नहीं आ रहा हमारा क्या कसूर है। उधर शहरियों का भी अलमनाक वाक़े पर शदीद गम व गुस्से का इजहार। इंतजामिया की गफलत पर फट पड़े। कहा हुकूमत जिम्मेदारान को कड़ी सजा दे। मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए इक़दाम किए जाएंगे। गुल प्लाजा में आग बच्चे की गलती से लगी। फ्लावर शॉप से शुरू होने वाली आग ने 79 जिंदगियां निगल लीं। सानहे की हतमी तहकीकाती रिपोर्ट वज़ीर आला सिंध को पेश। फ्लावर शॉप में आग रात 10:15 पर लगी और तेज़ी से एयर कंडीशन के डकेट्स की तरफ फैलती चली गई। ज़्यादातर अमवात में 9 फ्लोर पर हुई। डिप्टी कमिश्नर जनूबी 10:30 बजे गुल प्लाजा पहुंचे। पहला फायर टेंडर 10:37 पर गुल प्लाजा पहुंचा। रिपोर्ट कमिश्नर कराची और एडिशनल IG पर मुश्तमिल कमेटी ने तैयार की। ज़राए के मुताबिक रिपोर्ट में आग लगने की वजूहात, आग बुझाने समेत रेस्क्यू से मुताल्लिक तफसीलात शामिल। रिपोर्ट में मुतासरीन यानी शाहिदीन से हासिल मालूमात भी दर्ज। गुल प्लाजा की मैनेजिंग कमेटी ने 1992 में शॉपिंग सेंटर में किसी भी बड़े हादसे की तरफ निशानदही कर दी थी। MC ने हुकाम ने कहा कि गैर कानूनी तामीरात का नोटिस ले लिया जाता तो ये सानहा ना होता। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का बहावलपुर गैरिजन का दौरा। कोर की ऑपरेशनल तरबियती और इंतजामी तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। दौरे के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने खैरपुर टामे वाली में होने वाली फील्ड एक्सरसाइज स्टेट फास्ट रिजोल्व का मुशाहिदा भी किया। इस मौके पर फील्ड मार्शल का कहना था कि अफवाज पाकिस्तान मुल्क के खुद मुख्तारी के दिफा के लिए मुकम्मल तैयार है। जंग का किरदार बदल चुका, टेक्नोलॉजिकल चालें फैसला कुन होंगी। फील्ड मार्शल ने जनूबी पंजाब के तलबा के लिए रोही ई स्किल्स लर्निंग हब का इफ्तिताह भी किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की यादगार शोहदा पर हाजिरी, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा खानी की। DGISPR की जामिया कराची में तलबा और असातिज़ा के साथ खुसूसी नशिस्त। असातिज़ा और तलबा ने कहा पाकिस्तान के अवाम और मुसल्लह अफवाज कौमी सलामती के खिलाफ मुत्तहिद होकर मुकाबला करेंगे। असातिज़ा का कहना था बगैर तहकीक मालूमात फैलाना मुअश्शरती इंतशार का बाइस बनता है। पाक फौज का तालीमी इदारों से राबता नौजवानों के एतमाद और कौमी सोच में इजाफा करता है। तलबा का कहना था नौजवान नस्ल मुल्क के दिफा में अपना किरदार अदा करने के लिए पुरज़्म है। सोशल मीडिया पर दुश्मन के गुमराह कुन बयानिए को नाकाम बनाएंगे। सोशल मीडिया पर मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन महमात के हवाले से DGISPR की गुफ्तगू इंतहाई सैर हासिल रही। सदर आसिफ अली जरदारी से UAE के नायब सदर शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं में दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने पर तबादला ख्याल। सियाहत, टेक्नोलॉजी, मुआशी, तिजारती और सरमायाकारी के शोबे में ताउन के फ़रोग़ पर इत्तेफाक। मुख्तलिफ शोबों में दुबई के तजर्बात से इस्तेफादा करने के इम्कानात पर भी गुफ्तगू। सदर ममलकत ने शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम को पाकिस्तान के दौरे की दावत दी। सदर आसिफ अली जरदारी से DP वर्ल्ड के ग्रुप चेयरमैन और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सुल्तान अहमद बिन सलीम की भी मुलाकात। पाकिस्तान और DP वर्ल्ड के दरमियान बढ़ते ताउन का जायजा लिया। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान। पहाड़ी इलाकों में मौसम शदीद सर्द रहेगा। इस्लामाबाद में मौसम सर्द और शाम में मतला जुज़वी बरालूद रहने का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द मौसम मुतवक्के। मरी और गलियात में मौसम शदीद सर्द रहने की पेशगोई। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मौसम शदीद सर्द और मतला जुज़वी बरालूद रहेगा। बलूचिस्तान के शिमाली अजला शदीद सर्दी की लपेट में रहेंगे। ज़ियारत से बर्फ हटाने का ऑपरेशन मुकम्मल, राब्ता सड़कें बहाल। ईरान की फौजी कार्रवाई की सूरत में अमेरिका और इत्तेहादियों को कीमत चुकाने की धमकी। ईरानी सुप्रीम लीडर खामनाई के मुशीर अली शाम खानी का कहना है हमले की सूरत में अमेरिका इसराइल और हिमायतियों को निशाना बनाएंगे। अमेरिका ने हमला किया तो इत्तेहादियों को भी कीमत चुकाना होगी। दूसरी तरफ अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मिशन के मुताबिक ईरान मुफादात की बुनियाद पर बातचीत करेगा। अगर ईरान पर दबाव डाला गया तो अपना दिफा करेंगे और ऐसा रद्द अमल देंगे जो पहले कभी नहीं दिया।
صدر آصف علی زرداری سے UAE کے نائب صدر شیخ محمد بن راشد ال مکتوم کی ملاقات، دونوں رہنماؤں میں دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال، سیاحت، ٹیکنالوجی، معاشی، تجارتی اور سرمایہ کاری کے شعبے میں تعاون پر فروغ پر اتفاق، مختلف شعبوں میں دبئی کے تجربات سے استفادہ کرنے کے امکانات پر بھی گفتگو۔ صدر مملکت نے شیخ محمد بن راشد ال مکتوم کو پاکستان کے دورے کی دعوت دی۔ صدر آصف علی زرداری سے DP ورلڈ کے گروپ چیئرمین اور چیف ایگزیکٹو آفیسر سلطان احمد بن سلیم کی بھی ملاقات، پاکستان اور DP ورلڈ کے درمیان بڑھتے تعاون کا جائزہ لیا۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان، پہاڑی علاقوں میں موسم شدید سرد رہے گا۔ اسلام آباد میں موسم سرد اور شام میں مطلع جزوی برآلود رہنے کا امکان۔ خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں میں شدید سرد موسم متوقع، مری اور گلیات میں موسم شدید سرد رہنے کی پیشگوئی۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں موسم شدید سرد اور مطلع جزوی برآلود رہے گا۔ بلوچستان کے شمالی اضلاع شدید سردی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ زیارت سے برف ہٹانے کا آپریشن مکمل، رابطہ سڑکیں بحال۔ امریکہ اور کینیڈا میں برفانی طوفان کی تباہ کاریاں، مختلف حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد 65 ہو گئی۔ ٹینیسی اور مسیسپی میں 1 لاکھ سے زائد صارفین بجلی سے محروم۔ امریکن ایئر لائنز کی 653 پروازیں منسوخ، جبکہ 1000 سے زائد تاخیر کا شکار رہیں۔ شکاگو میں -14 اور کلیولینڈ میں درجہ حرارت -11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ شدید سردی کی لہر اگلے ہفتے تک برقرار رہنے کا امکان۔ کینیڈا میں بھی شدید برف باری، ٹورنٹو اور اونٹاریو کے جنوبی علاقے برف سے ڈھک گئے۔ طوفان چندرا برطانیہ سے ٹکرانے کے بعد ملک بھر میں بارشیں، برف باری اور تیز ہوائیں چلنے لگیں۔ پنجاب میں سرکاری اسپتالوں کے حالات نہ بدل سکے، سرکاری اسپتالوں میں 431 ICU وینٹیلیٹر غیر فعال قرار۔ WHO کے مطابق پنجاب کے اسپتالوں میں 3406 وینٹیلیٹرز درکار، صرف 1709 وینٹیلیٹرز فعال حالت میں موجود۔ محکمہ صحت نے رواں مالی سال میں 1600 وینٹیلیٹرز کی ڈیمانڈ رکھی تھی، صرف 150 وینٹیلیٹرز کی منظوری ہوئی، جو تاحال خریداری کے مراحل میں ہے۔ نئے وینٹیلیٹرز کی خریداری کے لیے 2 ارب روپے اور 70 کروڑ کے فنڈز کی منظوری دی گئی۔ چین کے ساتھ تعلقات برطانیہ کے قومی مفاد کے لیے اہم ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر کی دورہ چین کے دوران میڈیا سے گفتگو، کہا چین دنیا کی دوسری بڑی معیشت اور برطانیہ کا تیسرا بڑا تجارتی شراکت دار ہے۔ دونوں ممالک کے پاس مشترکہ منصوبوں کے بہترین مواقع موجود ہیں۔ چین اور برطانیہ مل کر تاریخ رقم کر سکتے ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم آج چینی صدر سے ملاقات کریں گے۔ خیال رہے 8 سال کے دوران کسی بھی برطانوی وزیر اعظم کا یہ پہلا دورہ چین ہے۔ برٹش ایئر ویز طیارے کے دوران پرواز پہیا گرنے کے ویڈیو سامنے آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق مسافر طیارے نے پیر کے روز لاس ویگاس کے ایئرپورٹ سے برطانوی ہیتھرو فضائی اڈے کی جانب اڑان بھری۔ ٹیک آف کے فوراً بعد دائیں جانب کے اہم لینڈنگ گیئر کا ایک پہیا زمین پر آ گرا۔ جہاز کو 9 گھنٹے کے بعد ہیتھرو ایئرپورٹ پر بحفاظت اتار لیا۔ تحقیقات جاری ہیں۔ کولمبیا میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ، 15 افراد ہلاک۔ طیارہ وینزویلا کی مشرقی سرحد کے قریب پہاڑی علاقے میں لاپتہ ہوا۔ کوکوٹا سے اوکانا جانے والی پرواز سے لینڈنگ سے کچھ دیر قبل ہی رابطہ منقطع ہوا۔ طیارے میں کولمبیا کانگریس کے ایک نمائندے سمیت 13 مسافروں اور 2 کریو ممبر سوار تھے۔